अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बदर नज़ीर बाबर। ये वीडियो मेरे उन तमाम भाइयों और बहनों के लिए है जो यूके में बतौर स्टूडेंट मौजूद हैं, या उन बेटों और बेटियों के लिए है जो यूके में स्टूडेंट के तौर पर मौजूद हैं, या जहां जो असाइलम के अमल से गुज़र रहे हैं, और वो लोग भी जो किसी वजह से अपनी कानूनी हैसियत को बरकरार नहीं रख सके। आप सब एक मुश्किल और हसास वक्त से गुज़र रहे होते हैं, जहां हर कोई आपको मदद के नाम पर लूटने के लिए तैयार बैठा है। आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप किसी भी कंसल्टेंट या वकील की कानूनी हैसियत खुद चेक कर सकते हैं, ताकि आपका केस किसी गलत हाथ में जाकर मज़ीद ख़राब ना हो। तो आइए चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ और मैं आपको बताता हूँ कि ये सारा अमल आप कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ हम सबसे पहले यूके गव वेबसाइट पर जाएंगे और इसको हम क्लिक करेंगे। ये आ जाएगा वेलकम टू यू गव यूके। इसको जब आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये पेज खुल जाएगा। यहाँ आप लिखेंगे इमिग्रेशन कंसल्टेंट। यहाँ ये आपके सामने ये पेज खुलता है जब, तो आपको अब चाहिए कि फाइंड इमिग्रेशन एडवाइज़र अपने केस के लिए। अगर आप असाइलम का केस है, स्टूडेंट का केस है, लेकिन आपको लीगल जो है सॉलिसिटर या लीगल कंसल्टेंट चाहिए जो आपको कानूनी तौर पर जो मजाज हो, जिसको ये हक हो कि आपको वो कानूनी मशवरा दे सकता है, बजाय इसके कि आप गली मोहल्लों में या अपने अजीज़ों दोस्तों से पूछकर किसी ऐसे शख्स के हाथ अपना केस दे दें जो गलत हो। तो बड़ा आसान सा तरीका है, फाइंड एन इमिग्रेशन एडवाइज़र। इसको जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ थोड़ा सा आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ नीचे लिखा हुआ है, इफ़ यू वांट लीगल हेल्प यू कैन फाइंड सॉलिसिटर हु गिव इमिग्रेशन एडवाइस थ्रू लॉ सोसाइटी इफ़ यू लिव इन इंग्लैंड एंड वेल्स, और लॉ सोसाइटी ऑफ स्कॉटलैंड अगर आप स्कॉटलैंड में हैं तो वहाँ आप इस लिंक को क्लिक करेंगे और फिर उधर ये लिखा हुआ है कि अ सॉलिसिटर कैन हेल्प मैनेज योर केस एंड फाइंड बैरिस्टर। ठीक है, इफ़ यू आर मैनेजिंग योर ओन केस बट ऑन लीगल एडवाइस और एडवोकेसी यू कैन फाइंड अ बैरिस्टर थ्रू, ये जितने हैं लिंक दिए हुए इन पर आप क्लिक कर सकते हैं। लेकिन हमें तलाश करना है कंसल्टेंट स्टूडेंट्स के लिए। असाइलम सीकर हैं अगर आप, तो आपने कोई मशवरा लेना है तो आप सीधा वेबसाइट पर जाइए यूके गव की, फाइंड अ कंसल्टेंट। उसके बाद आप यहाँ आते हैं, ये पेज आपके सामने खुलता है, फाइंड इमिग्रेशन एडवाइज़र। उसको स्क्रॉल डाउन करते हैं आप, लॉ सोसाइटी, इसको आपने क्लिक करना है। इसको जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ आपके सामने ये सारा पेज खुल जाएगा, SRAID। ठीक है, अब हम चेक करते हैं SRAID है क्या। उसके लिए हम जाते हैं दोबारा गूगल पर। ठीक है, यहाँ व्हाट इज़ SRAID। ठीक है, तो SRAID ये है क्या, यहाँ ये बताता है। इसको हम क्लिक करते हैं, चलते हैं उर्दू ट्रांसलेशन में। ठीक है, सॉलिसिटर रेगुलेशन अथॉरिटी भी कहा जाता है, एक मुनफरिद शनाख्ती नंबर है जो वकील का रोल नंबर एक SRAID जैसे के ज़रिए इन अफराद और फर्मों को दिया जाता है जिन्हें वो इंग्लैंड और वेल्स में रेगुलेट करते हैं। ठीक है, SRA का इस्तेमाल किसी वकील की सच्चाई सदाकत की तस्दीक करने और रेगुलेटरी फ़ैसलों के लिए उनका रिकॉर्ड चेक करने, या सरकारी हैसियत से उन किसी फर्म की कानूनी हैसियत की अगर आपने तस्दीक करनी है कि वो लीगल है या अनलीगल है, वो ये है, ये सॉलिसिटर रजिस्टर में ये नंबर मौजूद होता। ठीक है, तो ये आपको अब ये SRAID है क्या, ये इस बात की तस्दीक करता है कि एक वकील या फर्म रजिस्टर रेगुलेटेड और उसके मुताबिक है। ये आपको बोगस सॉलिसिटर्स के हत्थे चढ़ने से बचाता है, सीधी सी बात है। इसके अलावा SRA की वेबसाइट तदीबी कार्रवाइयों, बंदिशों या मिजाज हैसियत की जांच करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। रिकॉर्ड चेक कर सकते हैं आप। ये एक मुनफरिद अददी या
شناختی نمبر اس کے فارمیٹ میں ہوتا ہے. درخواست پر وکیلوں کے ذریعے فراہم کردہ جو پیپر ہوتے ہیں ان کی پیشہ ورانہ ویب سائٹ پر یہ نمبر موجود ہوتا. اس کو آپ نے کیسے تلاش کرنا ہے؟ اکثر سالیسیٹر ریگولیشن اتھارٹی، اکثر SRA نمبر یا رول نمبر کہا جاتا ہے، اس کا استعمال کرنے یا پوسٹ کوڈ کے لیے اس کی توثیق کرنے کے لیے آپ جب جاتے ہیں ان کا پیج جو آپ کو کورسپونڈنس آتی ہے اس کے نیچے جو لکھا ہوتا ہے اس میں آپ دیکھیں SRA نمبر وہاں موجود ہے یا نہیں ہے. اگر نہیں ہے تو وہ بندہ لیگل نہیں ہے، اور اگر وہاں کسی وجہ سے موجود نہیں ہے تو آپ اس فرم سے پوچھیں کہ آپ کا SRA ID نمبر کیا ہے. SRA ID نمبر لے کر آپ اس ویب سائٹ میں ڈالیں، آپ کو خود پتہ چل جائے گا. اب ہم واپس چلتے ہیں. اب یہاں میں سرچ کرنا چاہتا ہوں، کوئک سرچ، وہ اس لحاظ سے کہ ایشو کیا ہے ہمارا. ٹھیک ہے، امیگریشن. میں ایک پوسٹ کوڈ ڈالتا ہوں بریڈ پورٹ کا BD95EY. ٹھیک ہے جی. اس کو جب ہم سرچ کرتے ہیں تو لا سوسائٹی میں یہاں ہمیں یہ سارے سالیسیٹر مل جاتے ہیں. اب یہاں آپ دیکھیے کہ ایریاز جس میں یہ پریکٹس کرتے ہیں وہ کیا ہے. ٹھیک ہے، یہاں سے آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ یورپین کمیونٹی لا کی پریکٹس کرتے ہیں. امیگریشن، ہیومن رائٹس، امیگریشن، نیشنلٹی اور سٹیزنشپ. اس طرح آپ کو یہ ساری انفارمیشن مل سکتی. ٹھیک ہے جی. تو یہاں میں اس کو بند کرتا ہوں. تو دوستوں، میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ اگر آپ اسٹوڈنٹ ہیں تو کئی ایجنٹس ایسے ہوتے ہیں جو اسٹوڈنٹ کو ورک ویزا میں ان کا ویزا تبدیل کروانے کے جھوٹے خواب دکھاتے ہیں. پہلے چیک کریں کہ کیا وہ کنسلٹنٹ اس کا مزاج بھی ہے، یعنی وہ اس کو اختیار ہے کہ وہ یہ اپلیکیشن جمع کروا سکتا. اور پھر اگر آپ اسائلم سیکر ہیں تو اسائلم کے کیسز میں لیول 2 جو ہے OISC یا لیول 3 کے رجسٹرڈ ایڈوائزر جو ہیں یا ماہر وکلائی قانونی مشورہ دے سکتے ہیں، لیول 1 کے نہیں. اور کسی عام ایجنٹ کو اپنا کیس مت دیجیے. اس کے علاوہ غیر قانونی طور پر مقیم افراد کے لیے اگر آپ اپنی حیثیت قانونی کروانا چاہتے ہیں تو غلط ایڈوائس آپ کو ڈیپورٹ کروا سکتی. گورنمنٹ کی ویب سائٹ پر رجسٹرڈ لیگل ایڈ فراہم کیے گئے ہیں، اور وہ جتنے بھی وکیل ہیں ان کی لسٹ وہاں ان کو تلاش کیجیے. UK گو پہ جا کر لیگل ایڈ کے جو سالیسیٹر وکلاء ہیں ان کو تلاش کیجیے. مجھے امید ہے کہ میرا یہ پیغام UK میں آپ تمام لوگوں تک پہنچائیں گے جو اس وقت پریشان ہیں، چاہے آپ اسٹوڈنٹ ہیں یا اپنی جگہ یہاں بنانے کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں. یاد رکھیے، قانون سب کے لیے برابر ہے، بس آپ کو صحیح راستے کا علم ہونا چاہیے. کسی بھی غیر رجسٹرڈ ایجنٹ کی باتوں میں آ کر اپنی فائل خراب نہ کریں. اگر آپ کو کوئی مشکل پیش آ رہی ہے تو کمنٹ میں بتائیے گا. میں پھر کوشش کروں گا کہ ویب سائٹ کے تھرو آپ تک آپ کی مطلوبہ معلومات پہنچا سکوں. امید ہے کہ آج کی ویڈیو سے آپ کے ذہن میں کافی سوالات، ان کا جواب آپ کو مل گیا ہوگا. ایک بار پھر کہوں گا کہ کنسلٹنٹ کو ایسے ویسے کے پاس نہ جائیے. اس نے بتا دیا تو ادھر چلے گئے، اس نے اور نہ گلی محلوں میں جو کنسلٹنٹ بیٹھے ہوتے ہیں ان تک جانے کی ضرورت نہیں ہے. مثلاً چاچا سلطان مجھے یہ بتا دیں گے میرا کام چچا خورشید نے کروا دیا تھا، میرا کام جناب جاوید صاحب نے کروا دیا تھا. ایسا نہ کیجیے. اپنا خیال رکھیے گا، اپنے مستقبل سے مت کھیلیے. میں ہوں بدر نذیر بابر.